अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत एक्सप्रेस में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद शौकत। आइए नाज़रीन, दिन भर की खबरों पर मुश्तमिल हमारे इस खास बुलेटिन पर डालते हैं एक सरसरी नज़र। हैदराबाद के नारसिंगी इलाके में रेवेन्यू हुक्काम ने पीर को दी बॉम्बिनी क्रीक स्कूल की इमारत को मुनहदिम कर दिया। हुक्काम के मुताबिक ये इमारत मुबैना तौर पर मूसा नदी के फ्लड प्लेन इलाके में तकरीबन 1 एकड़ सरकारी अराजी पर गैर कानूनी तौर पर तामीर की गई थी। ये स्कूल रंगारेड्डी जिले के गंडीपेट मंडल में वाक़ है। औहदेदारों का कहना है कि स्कूल अराजी के इस्तेमाल से मुतालिक कवानीन की खिलाफ वर्जी करते हुए चलाया जा रहा था, जिसके बाइस कार्रवाई की गई। ताहम स्कूल की बानी उम्मे सलमा ने कार्रवाई के तरीक़ेकार पर एतराज़ किया। उन्होंने बताया है कि उन्हें जुमे की रात तकरीबन 10 बजे नोटिस दिया गया था और पीर की सुबह ही इमारत को मुनहदिम कर दिया गया। उम्मे सलमा ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि नोटिस मुनासिब वक्त पर नहीं दिया गया और न ही उन्हें जाती तौर पर हवाले किया गया। उन्होंने कहा कि वालिदैन, असातिज़ा और तलबा स्कूल आने वाले थे। स्कूल के एक औहदेदार ने दावा किया है कि जमीन ज्ञानेश्वर नामी शख्स की मिल्कियत है और अभिलाषा नामी शख्स को गुज़िश्ता 10 दिनों से स्कूल इंतजामिया पर जगह खाली करने के लिए दबाव डाल रहा था। स्कूल तकरीबन 1.5 साल से चल रहा था। मुकामी इत्तलात के मुताबिक स्कूल को 3 जुलाई तक जगह खाली करने की मोहलत दी गई थी, ताहम उस तारीख से पहले ही इन्हिदामी कार्रवाई कर दी गई। स्कूल से वाबस्ता एक शख्स ने इल्जाम लगाया है कि हुक्काम बगैर पेशगी इत्तला के पहुंचे और इन्हिदामी कार्रवाई शुरू करने से पहले खवातीन को अहाते से बाहर निकाला गया। मज़कूरा स्कूल में ज़ेर तालीम 250 तलबा के वालिदैन ने इमारत के इन्हिदाम के बाद अपने बच्चों की तालीम मुतासिर होने पर तशवीश का इजहार किया। वालिदैन का कहना है कि अचानक की गई कार्रवाई से बच्चों की पढ़ाई मुतासिर हुई है और तालीमी साल के दौरान उन्हें मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। बज़्म तारीख़ और चिश्ती फाउंडेशन हैदराबाद की जानिब से मशाइख, अज़ाइम और उलमा इकराम व मुअज़्ज़िज़ीन के एक वफ़द ने डीसीपी चारमीनार जोन किरण खेरे IPS को नाजिया इलाही खान उर्फ नाजिया सनातनी के खिलाफ शिकायत दर्ज करवाई। वफ़द ने शिकायत में कहा है कि गुस्ताख ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान और उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की शान में गुस्ताखी पर मबनी इंतहाई नफरत अंगेज अल्फाज का इस्तेमाल किया, जिससे मुसलमानों के जज्बात मजरूह हो रहे हैं। शिकायत में उसके एक पॉडकास्ट में गुस्ताखाना रिमार्क्स में मुल्क में मुसलमानों के मुकम्मल समाजी व मुआशी बाइकआउट की अपील की गई और मसाजिद व मदारिस को गिराने की धमकियां समेत इसी तरह के कई वाक़यात और बकवास का हवाला दिया गया। उलमा मशाइख के वफ़द ने मुख्तलिफ दफ़ात के तहत फौरी FIR, मुल्जिमा की गिरफ्तारी और सोशल मीडिया से काबिल एतराज़ वीडियोस हटाने का मुतालबा किया। ऐसे बयानात फ़िरक़े वाराना हम आहंगी और आईनी इक़दार पर बराह रास्त हमला है। अमन बरकरार रखने के लिए फौरी कार्रवाई की ज़रूरत है। ज़हीराबाद फ्रेंड्स फंक्शन हॉल में SIR के मुतालिक बूथ लेवल एजेंट्स की एक रोज़ा तरबेती प्रोग्राम का इनेकाद अमल में आया गया। इसमें MP ज़हीराबाद सुरेश कुमार शिटकार, साबिक़ रियासती वज़ीर इंचार्ज कांग्रेस पार्टी डॉक्टर A चंद्रशेखर, DICC सेक्रेटरी तेलंगाना इंचार्ज श्री सचिन सावंत, DCC सदर निर्मला जग्गारेड्डी, वक्फ बोर्ड के चेयरमैन सैयद अज़मतुल्लाह हुसैनी ने शिरकत की। प्रोग्राम से MP ज़हीराबाद सुरेश कुमार शिटकार ने खिताब करते हुए कहा कि SIR में क़वायद की वजाहत बहुत ज़रूरी, इंतखाबी फहरिस्तों की ख़ुसूसी नज़रसानी यानी कि SIR इस महीने में शुरू होने वाली है। SIR में तमाम वोटर्स की शफाफ तर्ज पर नामों की शमूलियत को यकीनी बनाया जाए। हैदराबाद के मदाफाती इलाके केसरा में पीर के रोज आउटर रिंग रोड पर पेश आए हादसे में 2 अफराद शदीद जख्मी हो गए, जब एक टोयोटा इनोवा कार सड़क के डिवाइडर से टकराकर दूसरी गाड़ी से जा टकराई। तफसीलात के मुताबिक हादसा उस वक्त पेश आया जब मुबैना तौर पर इनोवा कार का ड्राइवर गाड़ी चलाते हुए सो गया। गाड़ी मिर्चल से गटकेसर की सिमत जा रही थी कि पहले वो सड़क के डिवाइडर से टकरा गई और फिर बेकाबू होकर मुखालिफ सिम की लेन में चली गई, जहाँ सामने से आने वाली एक और गाड़ी से टकरा गई। हादसे में जख्मी होने वाले अफराद को फौरी तौर पर इलाज के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। इतना मिलते ही केसरा पुलिस मौके पर पहुंच गई और हादसे की तहकीकात शुरू कर दी। पुलिस के मुताबिक हादसे का शिकार होने वाली इनोवा गाड़ी नारापल्ली के रहने वाले मंडला श्रीकांत की मिल्कियत है। हादसे के बाद कुछ वक्त के लिए ट्रैफिक की रवानी मुतासिर हुई, ताहम क्रेन की मदद से तबाहशुदा गाड़ियों को सड़क से हटा दिया गया, जिसके बाद ट्रैफिक बहाल किया गया। जिला कलेक्टर भावेश मिश्रा IAS ने अहदेदारों को हिदायत दी है कि वो वक्त पर जमीनों का दोबारा सर्वे करें। आज शाम जिला कलेक्टर भावेश मिश्रा ने लक्ष्मण चांदा मंडल के मुख्तलिफ देहात में दोबारा हो रहे सर्वे का मुआयना किया। इस मौके पर जिला कलेक्टर ने मुतालिका रेवेन्यू अहदेदारों से बात की और सर्वे से मुतालिक तफसीलात के बारे में दरियाफ्त किया। वो चाहते हैं कि पैमाइश के जदीद आलात का इस्तेमाल करते हुए सर्वे का अमल बर वक्त मुकम्मल किया जाए। उन्होंने कहा कि सर्वे करके किसानों के जमीनी मसाइल को फौरी हल किया जाना चाहिए और सर्वे का अमल जल्द अज जल्द मुकम्मल करें। इस
موقع پر ایڈیشنل کلکٹر ریونیو کشور کمار، DRO راتھوڑ رمیش، RDO دیوی داس، تحصیلدار سریتا و دیگر موجود تھے۔ نظام آباد ضلع کے نئے انچارج ڈپٹی ڈائریکٹر آف پروسیکیوشن رحیم الدین کے عہدے سنبھالنے پر ضلع عدالت کے وکلاء نے ان سے ملاقات کرتے ہوئے تہنیت پیش کی اور شال پوشی کے ذریعے ان کا استقبال کیا۔ اس موقع پر وکلاء نے رحیم الدین سے مقدمات کی جلد از جلد تصفیے کے لیے مؤثر اقدامات کرنے کی خواہش ظاہر کی۔ تقریب میں ضلعی صدر وکلاء پریشد جگن موہن گوڑ، جے پال، سری کانت، رتناکر ریڈی اور دیگر وکلاء شریک تھے۔ آج MIM اراکین بلدیہ بودھن کی جانب سے دفتر بلدیہ بودھن کے روبرو شامیانہ نصب کر کے تمثیلی بلدی اجلاس کا انعقاد عمل میں لایا گیا، جس میں شریک MIM کے اراکین بلدیہ نے شینشین پر چیئرپرسن اور کمشنر بلدیہ کو بیٹھنے کے لیے کرسیاں رکھی اور ان خالی کرسیوں کے سامنے بودھن کے بلدی مسائل کو پیش کیا۔ بعد ازاں صدر MIM و وائس چیئرمین بلدیہ بودھن میر الیاس علی نے میڈیا سے خطاب کیا اور کہا بلدیہ کا باقاعدہ ماہانہ اجلاس کا انعقاد عمل میں نہ لائے جانے کی وجہ سے بودھن بلدیہ نظم و نسق ٹھپ ہو کر رہ گیا ہے۔ اگر اس طرح کی صورتحال برقرار رہی تو پھر بودھن کی عوام کے ہمراہ MIM اراکین بلدیہ دفتر بلدیہ بودھن کے سامنے احتجاج کریں گے۔ ریاستی وزیر پنچایت راج دیہی ترقی خواتین و اطفال بہبود ڈاکٹر دناسری سیتکا نے آج تادور منڈل کے سرسیوارہ گاؤں کے قریب دندوبی واک پر 20 کروڑ 20 لاکھ روپے کی لاگت سے تعمیر کیے جانے والے ہائی لیول پل کا سنگ بنیاد رکھا۔ اس موقع پر ناگر کرنول کے رکن پارلیمنٹ ڈاکٹر ملو روی، MLC ڈاکٹر دامودر ریڈی، ناگر کرنول کے MLA ڈاکٹر راجیش ریڈی، اچمپیٹ کے MLA ڈاکٹر ونشی کرشنا، جرچلہ کے MLA انیرودھ ریڈی موجود تھے۔ اس موقع پر ریاستی وزیر سیتکا نے کہا اس پل کی تعمیر صرف ایک ترقیاتی منصوبہ نہیں بلکہ ہزاروں عوام کی زندگیوں کو آسان بنانے والا تاریخی فیصلہ ہے۔ انہوں نے کہا ناگر کرنول کے MLA ڈاکٹر راجیش ریڈی نے عوام کے دیرینہ مطالبات کو پورا کرنے کے لیے مسلسل جدوجہد کی، جس کے نتیجے میں آج یہ خواب حقیقت بن رہا ہے۔ ریاستی وزیر نے حکام کو ہدایت دی کہ پل کی تعمیر اعلیٰ معیار کے ساتھ وقت مقررہ پر مکمل کی جائے اور اس پل کی تکمیل کے بعد ناگر کرنول اور جرچلہ حلقوں کے درمیان رابطہ مزید مضبوط ہوگا۔ بارشوں کے موسم میں عوام کو درپیش سفری مشکلات کا بھی خاتمہ ہو جائے گا۔ ضلع منچریال کے چینو شہر کے MLA کالونی علاقے میں منور کاپو سنگم کی عمارت کا سنگ بنیاد رکھا گیا۔ اس موقع پر منور کاپو سنگم کے قائدین نے کہا چینور MLA ریاستی وزیر جی وویک وینکٹ سوامی کی پہل پر نئی عمارت کی تعمیر کے لیے 30 لاکھ روپے کے فنڈز منظور کیے گئے ہیں اور جلد ہی کام شروع ہو جائے گا، اور تمام سنگم کے ذمہ داروں نے جی وویک وینکٹ سوامی کا شکریہ بھی ادا کیا۔ وششٹا ہائی اسکول آدرش نگر میں انسداد منشیات بیداری پروگرام کے حصے کے طور پر طلباء کو منشیات کے خطرات اور صحت مند طرز زندگی گزارنے کی اہمیت کے بارے میں تربیت دی گئی۔ طلباء بیداری بڑھانے کے لیے مضمون نویسی کے مقابلے کا انعقاد بھی کیا گیا۔ کامیاب طلباء میں ان کی کاوشوں اور شرکت کے اعتراف میں انعامات تقسیم کیے گئے۔ اس موقع پر نرمل سرکل انسپکٹر سامیہ نے بھی طلباء کو خطاب کرتے ہوئے ڈرگس اور منشیات سے تباہ ہو رہی نسل کے بارے میں تفصیلات سے آگاہی کرتے ہوئے کہا تعلیم میں زیادہ دلچسپی لیتے اپنے خاندان اپنے شہر کا نام روشن کرے اور دل لگا کر تعلیم حاصل کرے، اپنے اندر قابلیت پیدا کرے۔ اس موقع پر سب انسپکٹر پولیس اجے جی سیواس گوڑ، پرنسپل جی مدھوی، پرنسپل آکسفورڈ اسکول اور اساتذہ بھی موجود تھے۔ کامیڈی کانگریس پارٹی کو ضلع میں اس وقت تقویت ملی جب MIM کے ٹاؤن صدر عمران حامد امروز سمیت متعدد اہم قائدین نے صدر ضلع کانگریس کمیٹی ملکرجن کی قیادت میں کانگریس میں شمولیت اختیار کر لی۔ اس موقع پر ملکرجن نے قائدین کا پارٹی میں استقبال کیا اور کہا کانگریس عوامی فلاح بہبود اور ترقی کے ایجنڈے پر کام کر رہی ہے، جس سے متاثر ہو کر مختلف جماعتوں کے رہنما کانگریس کا رخ کر رہے ہیں۔ تقریب میں تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی کے جنرل سیکریٹری چندر شیکھر ریڈی سمیت پارٹی قائدین اور کارکنان موجود تھے۔
عوامی خدمات کی درخواستوں کو حل کرنے میں کوئی تاخیر نہیں ہونی چاہیے۔ ضلع کلیکٹر بھاویش مشرا نے عہدیداروں کو ہدایت دی کہ وہ عوامی خدمات کی درخواستوں کو حل کرنے میں تاخیر نہ کریں۔ کلیکٹر نے آج کلیکٹریٹ کانفرنس ہال میں منعقدہ عوامی خدمت پروگرام میں شرکت کی۔ اس موقع پر انہوں نے متعلقہ محکمے کے عہدیداروں کو ہدایت دی کہ درخواست کی اچھی طرح جانچ کرے اور فوری جواب دے۔ عوامی خدمت پروگرام کے حصے کے طور پر لوگوں نے کلیکٹر کو تعلیم، ادویات، انرما مکانات، پینشن اور زمین کے مسائل سے متعلق درخواستیں پیش کی۔ اس موقع پر کلیکٹر نے کہا ضلع اسپیشل آفیسر کو عوامی انتظامیہ پیش رفت منصوبہ پروگرام کے سلسلے میں جائزہ اجلاس کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ انہوں نے کہا محکموں کی جانب سے شروع کردہ پروگرام کامیابی کی کہانیاں اور رپورٹ تیار کی جائے۔ بعد میں کلیکٹر اور عہدیداروں نے ضلع خواتین اور بچوں کی بہبود کے محکمے سے متعلق نشہ مکت بھارت ابھیان کی وال کاپیوں کی نقاب کشائی انجام دی۔ اس عوامی خطاب پروگرام میں ایڈیشنل کلیکٹر بی وینکٹیشورلو، کشور کمار، ڈی آر او راٹھوڑ رمیش، مختلف محکموں کے افسران، عملہ وغیرہ موجود تھے۔ بودھن کے لائنس آئی اسپتال کے کانفرنس ہال میں بی ایل اوز کے تربیتی کیمپ کا انعقاد عمل میں لایا گیا۔ اس موقع پر تحصیلدار بودھن وٹھل نے خطاب کیا اور کہا ایس آئی آر فارم کی خانہ پوری کرنے سے قبل صاحب خانہ سے اس ایس آئی آر سروے کی وجہ اور اس سے مستقبل میں حاصل ہونے والے فوائد کے تعلق سے واقف کروائے۔ تحصیلدار نے بتایا کہ پہلے مرحلے کے دوران 25 جون تا 24 جولائی 2026 تک بی ایل اوز انہیں الاٹ کردہ علاقے کے تمام مکانات کا دورہ کریں گے۔ اس دوران کوئی بھی گھر چھوٹ نہ جائے۔ اگر رائے دہندگان سے تفصیلات اکٹھا کرنے میں کسی قسم کی دشواری پیش آنے کی صورت میں اپنے سپروائزر سے رابطہ پیدا کرے۔ تحصیلدار نے بتایا ہر 12 بی ایل اوز کے ساتھ ایک سپروائزر مقرر کیا گیا ہے۔ بودھن کے اوٹ پلی گاؤں میں گزشتہ شام ایک دل دہلا دینے والا سانحہ پیش آیا۔ گھر کے سامنے کپڑے سکھانے کے لیے لگائے گئے لوہے کی تار میں کرنٹ گزرنے سے 42 سالہ رتناوت سنجیو اور ان کی اہلیہ رتناوت جیوتی 39 سالہ کو برقی شوق لگ جانے سے دونوں میاں بیوی برسر موقع ہلاک ہو گئے۔ رتناوت سنجیو کی 2 بیویاں اور 4 بچے تھے۔ سنجیو ہمیشہ سراج سے وابستہ تھا۔ اتوار کی رات میاں بیوی دونوں کھیتوں کا کام ختم کر کے گھر واپس لوٹے۔ زرعی کام کے دوران گیلے ہوئے کپڑے سکھانے کے لیے جیوتی نے حسب معمول لوہے کی تار پر کپڑے ڈالنے کی کوشش کی۔ اس دوران انہیں زبردست بجلی کا جھٹکا لگ گیا۔ جیوتی کو بچانے کی کوشش کے دوران سنجیو بھی برقی کی زد میں آ گئے۔ بعد ازاں سنجیو کی دوسری بیوی نے لکڑی کی مدد سے دونوں کو بچانے کی کوشش کی، تاہم وہ بھی زخمی ہو گئی۔ سنجیو اور جیوتی کی 3 بیٹیاں ہیں۔ میاں بیوی کی اچانک موت سے گاؤں میں غم کی لہر دوڑ گئی۔ بودھن رورل کے ایس آئی راج شیکھر نے موقع حادثہ پہنچ کر مقدمہ درج کر کے تحقیقات شروع کر دی اور دونوں لاشوں کو پوسٹ مارٹم کے لیے بودھن ضلع اسپتال منتقل کیا گیا۔ بودھن آر ڈی او سے آج طلبہ تنظیموں کی مشترکہ کمیٹی جے سی کے قائدین کا ایک وفد ملاقات کر کے انہیں گورنمنٹ ہائی اسکول جے سی میں زیر تعلیم طلبہ کے مسائل پر مبنی یادداشت پیش کی۔ اس موقع پر جے سی چیئرمین ناگراجو اور شریک کنوینر سنجے نے خطاب کیا اور کہا گورنمنٹ جونیئر کالج بودھن سے متعلق ہائی اسکول میں بڑی تعداد میں طلبہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ اسکول کی بنیادی سہولیات اور دیکھ بھال کے لیے مرکز اور ریاستی حکومت ہر سال تقریباً 18 لاکھ روپے طلبہ کی فلاح و بہبود کے لیے خرچ کرتی ہیں، لیکن ہائی اسکول انتظامیہ اس فنڈ کو طلباء کی بنیادی سہولت کے بجائے ہیڈ ماسٹر مبینہ طور پر ذاتی مفادات پر خرچ کرنے کا قائدین نے الزام لگایا۔ جیسی قائدین نے فنڈز کے مبینہ طور پر غلط استعمال پر شدید برہمی کا اظہار کرتے ہوئے مکمل تحقیقات کرتے ہوئے سرکاری رقم کا بیجا استعمال کرنے والے ذمہ داران کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا۔ محرم کے ایام میں دبیرپورہ میں واقع تاریخی بی بی کا علم کا دورہ کرنے والی تلنگانہ رکشنا سربراہ کویتا نے حکومت پر محرم انتظامات میں غفلت برتنے کا الزام عائد کرتے ہوئے عاشق خانوں کے لیے فوری طور پر فنڈ جاری کرنے کا مطالبہ کیا۔ ضلع منچیال کے چنور میں پیغام کربلا کانفرنس نوجوانوں کی جانب سے 21 جون کو محلہ لین گڈا میں بعد نماز مغرب منعقد ہوئی۔ علماء کے نورانی بیانات نے کافی لوگوں کو متاثر کیا۔ شہداء کربلا کی عظیم قربانیوں کو بھی اس موقع پر یاد کیا گیا۔ علماء نے کہا تمام سجدے بروز محشر باراتی بن کر آئیں گے اور امام حسین کا سجدہ دلہا بنے گا، تا قیامت تک امام حسین کا نام زندہ رہے گا۔ اس موقع پر مدرسے حمید سلطان کے طلباء نے حمد باری تعالیٰ نعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پروگرام پر احترام عمل ملایا۔ جناب رحیم الدین پبلک پروسیکیوٹر اور جناب راہل صاحب کو بحیثیت ڈپٹی ڈائریکٹر آف پروسیکیوشن کے عہدے پر نامزد کیے جانے کے اس پرمسرت موقع پر شیخ حسین رکن جماعت اسلامی نظام آباد
श्री बंगारू साइलू, सोशल एक्टिविस्ट जनाब रा नरसिम्हरू, जनाब बी सूर्या जोशी, दीगर समाजी जहदकारों की जानिब से तहनीत पेश की गई। निजामाबाद DSU ने रियासती हुकूमत से मुतालबा किया है कि खानगी तालीमी इदारों की मनमानी फीसों पर काबू पाने के लिए फौरी तौर पर फीस रेगुलेशन कानून नाफिज किया जाए और रियासत भर में 23,000 सरकारी स्कूलों को बंद या जम करने के फैसले को वापस लिया जाए। इस सिलसिले में तंजीमी कायदीन ने जिले एडिशनल कलेक्टर किरण कुमार को याददाश्त भी पेश की। PGSU के जिला सदर गणेश और नायब सदर SK ईश्वर ने कहा, निजी स्कूलों और कॉलेजों की बढ़ती फीसों से तलबा और वालिदैन शदीद माली मुश्किलात का शिकार हैं। उन्होंने हुकूमत से सरकारी स्कूलों को मजबूत बनाने, असातिज़ा की खाली जायदादों को पुर करने और मियारी तालीम फराहम करने का मुतालबा करते हुए खबरदार किया कि मुतालबात पूरा न होने की सूरत में रियासतगीर एहतजाजी तहरीक चलाई जाएगी। रेवोल्यूशनरी सोशलिस्ट पार्टी RSP ने रियासती हुकूमत से मुतालबा किया है कि निजी और कॉर्पोरेट तालीमी इदारों की मनमानी फीसों पर रोक लगाने के लिए फौरी तौर पर फीस रेगुलेशन एक्ट नाफिज किया जाए। नांदीवाड़ा में मुनक्किदा प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते जिले कन्वीनर रामुलू ने कहा, तालीमी इदारे भारी फीस, डोनेशन और दीगर चार्जेस के नाम पर वालिदैन का इस्तेहसाल कर रहे हैं। उन्होंने कहा, गैर मुजाज और कवायद की खिलाफ वर्जी करने वाले तालीमी इदारों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। जिले आदिलाबाद में SIR के ताल्लुक से अवाम में शऊर बेदारी मुहिम चलाने की गर्ज से आदिलाबाद के इंदिरा प्रियदर्शनी स्टेडियम से 2 के रन का आदिलाबाद जिले कलेक्टर राज ऋषिशा की क़यादत में रैली का एहतमाम किया गया, जो कलेक्ट्रेट चौक NTR चौक से गुजरते हुए देखी गई। इस मौके पर इंसानी जंजीर भी बनाई गई। जिले कलेक्टर ने SIR के ताल्लुक से तफसीलात बतलाई और कहा, हर 20 साल में एक मरतबा मरदमशुमारी की जाती है, जिसके तहत ऐसे नौजवानों के नाम फहरिस्त रायदही में शामिल किए जाते हैं जो वोट के हकदार है और इनके नामों को खारिज कर दिया जाता है जो अभी इस दुनिया में नहीं है। जारिया माह की 25 तारीख से सरकारी अहदेदार घर घर पहुंचकर तफसीलात हासिल करेंगे और फॉर्म्स की भी खाना पूरी करेंगे। 2002 में जो अफराद रायदही से इस्तीफादा हासिल कर चुके हैं, अपने अफराद खानदान के साथ हक रायदही में नामों का इंदराज करने की गर्ज से मैपिंग करवाने की अपील की जाती है। बासर ट्रिपल IT में तलबा को दरपेश मसाइल के हल के मुतालबे पर माएबाजू की तलबा तंजीमों AIPSU और PGSU ने महसा के सब कलेक्टर अजमेरा संकेत कुमार IS को अर्जी पेश की। रहनुमाओं ने हालिया तालिबान की इमारत से गिरने के वाक़े की मुकम्मल तहक़ीक़ात, मेस में नाक़िस आलूदा खाने की फराहमी पर जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई और मोबाइल फ़ोन के इस्तेमाल पर आयद पाबंदी खत्म करने का मुतालबा किया। उन्होंने कहा, तलबा की आज़ादी सलब करने वाले मनमानी फैसले कबूल नहीं किए जाएंगे। सब कलेक्टर ने मसाइल पर मुस्बत रद्दअमल देते हुए तहक़ीक़ात की यकीन दहानी करवाई। प्रोग्राम में AIPSU जिला सेक्रेटरी G परमेश, PGSU जिले सदर वाघ माड़े महेंद्र प्रताप और दीगर रहनुमा शरीक थे। LRD असम्बली मदन मोहन ने आज मंडल रामरेड्डी के गोलापल्ली में 20 लाख रुपए की लागत से तामीर की गई CC रोड का इफ्तिताह किया और महिला शक्ति भवन की इमारत के लिए संगे बुनियाद रखा। रुकन असम्बली मदन मोहन ने जिले पार्टी सदर मल्लिकार्जुन के साथ मिलकर मंडल के गोलापल्ली इलाके में मुख्तलिफ तरक्याती कामों का इफ्तिताह करके अपने खिताब में कहा, कांग्रेस हुकूमत फलाही स्कीमात के जरिए तरक्की की सिमत गामजन है। बांसवाड़ा बल्दिया के वार्ड नंबर 3 में स्वच्छ बांसवाड़ा प्रोग्राम के तहत खुसूसी सफाई मुहिम चलाई गई। इस प्रोग्राम में वार्ड 3 के काउंसलर MA हकीम, म्युनिसिपल मुआविन मेंबर के रोहित और बल्दिया कमिश्नर G गंगाधर ने शिरकत की। वरंगल के पन्नल गांव में 1 अप्रैल को पेश आए सनसनीखेज 3 कत्ल केस में मकतूला खातून और उसकी 2 कमसीन बेटियों के वालिदैन ने गुज़िश्ता रोज उर्स जागीर में धरना दिया। इस मौके पर उन्होंने मीडिया से बात की और हुकूमत तेलंगाना और वज़ीर आला रेवंत रेड्डी से इंसाफ की अपील की। रियासती हुकूमत के चीफ एडवाइजर सुदर्शन रेड्डी ने जिले कलेक्टर एला त्रिपाठी और म्युनिसिपल कमिश्नर के हमरा निजामाबाद के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा करते हुए शहरी सहूलतों और तरक्याती कामों का जायजा लिया। तेलंगाना की तरक्की उर्दू अखबार सियासत डेली हिंदुस्तान के मशहूर मारूफ अदाकार कादर खान साहब की फिल्म अब लौट चले में पढ़ते हुए नजर आए। फिल्म के एक दिलचस्प मंजर में कादर खान साहब का हाथों में सियासत डेली देखकर उर्दू सहाफत की पुरानी शान और हैदराबाद से इस अखबार की गहरी पहचान सामने आती है।
AA चैरिटेबल ट्रस्ट के तहत चलने वाला दवाखाना AA क्लिनिक अम्बालपुर के डॉक्टर वजीउद्दीन ने बताया कि आज ताडिकल मंडल के एपलापली गांव में मुफ्त हेल्थ कैंप का इनेकाद किया गया, जिसमें गांव के तमाम अफराद ने इस मुफ्त हेल्थ कैंप से इस्तेफादा करते हुए खून की तशखीस करवाई, BP की तशखीस करवाई और मुफ्त दवाएं हासिल की। अगर किसी फर्द को ज्यादा मसला हो तो करीम नगर के दवाखाने से रुजू करने का मशवरा दिया गया। जिले कलेक्टर निर्मल भावेश मिश्रा ने अफसरान को हिदायत दी कि इस बात को यकीनी बनाए कि तमाम गरीबों को जो अहल इंदमा मकानात फराहम हो। जिले कलेक्टर भावेश मिश्रा इंदमा मकानात के दूसरे मरहले की तामीर पर कलेक्ट्रेट के कॉन्फ्रेंस हॉल में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए MPDO के साथ मीटिंग करते हुए हिदायत दी। भावेश मिश्रा IAS ने कहा, दूसरे मरहले में झोपड़ियों में रहने वाले तमाम अहल गरीब लोगों को इंदमा मकानात फराहम किए जाएं। हैदराबाद के पुराने शहर इलाके के फलकनुमा पुलिस स्टेशन हदूद से लापता होने वाली 3 नाबालिग बहनों की कहानी खुशगवार अंजाम तक पहुंच गई। मोबाइल फोन का ज्यादा इस्तेमाल करने पर मां की मामूली सरजनिश से नाराज होकर तीनों लड़कियां घर छोड़कर चली गई थी। वालिदा की शिकायत पर फलकनुमा पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके बड़े पैमाने पर तलाशी शुरू की। आखिरकार पीर के रोज पुलिस ने तीनों बहनों का सुराग आंध्र प्रदेश के एल्लूर शहर में लगाया। पुलिस ने उन्हें बहिफाजत हैदराबाद वापस लाने के इंतजाम शुरू कर दिए। सिर्फ मोबाइल फोन के इस्तेमाल पर मामूली डांट के बाद बच्चों का घर छोड़ देना शहर में मौजूए बहस बन गया है। जवाहरनगर पुलिस स्टेशन हदूद में एक नौजवान को पाकिस्तानी कहने के मामले में ताज़ा पेशरफ्त सामने आई है। सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल होने और अवामी बरहमी के बाद पुलिस ने मुताल्लिक़ा शख्स के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया था, जबकि आज मुलजिम ने अपने रवैये पर गैर मशरूत मुआफ़ी मांग ली। ताहम पुलिस की जानिब से दर्ज मुकदमा बरकरार है और मज़ीद तहक़ीक़ात जारी है। रियासत तेलंगाना के जिले जयशंकर भोपालपल्ली के गनपुरम मंडल के चेलपुर इलाके में पीर की रोज एक अफसोसनाक हादसा पेश आया। जिले ट्रांसपोर्ट ऑफिसर वेंकन्ना महकमे ट्रांसपोर्ट के दफ्तर के सामने गाड़ियों की चेकिंग कर रहे थे कि इसी दौरान कोयले से लदी एक लॉरी ने बेकाबू होकर उनको टक्कर दे दी। इस हादसे में वेंकन्ना शदीद जख्मी हो गए और मौके पर ही हलाक हो गए। इत्तला मिलते ही पुलिस जाए हादसे पर पहुंची और नाश को पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके तहकीकात शुरू कर दी। वेंकन्ना की मौत पर रियासती वजीर पूनम प्रभाकर ने शदीद रंज गम का इजहार किया। उन्होंने मुतवफ़्फ़ी अरकान खानदान से ताज़ियत का इजहार करते हुए कहा कि दौरान ड्यूटी जान का ज़ाया इंतहाई अफसोसनाक है। रियासती वजीर ने यकीन दहानी करवाई कि हुकूमत मुतासरा खानदान के साथ खड़ी रहेगी और हर मुमकिन ताउन फराहम करेगी। हैदराबाद की अदालत में पीर को संध्या थिएटर भगदड़ केस की समाअत हुई। ताहम फिल्म अदाकार अल्लू अर्जुन जाती तौर पर अदालत में पेश नहीं हुए। उनके वकील ने अदालत में दरख्वास्त दाखिल करते हुए जाती हाजिरी से इस्तिस्ना और आइंदा समाअतों में वर्चुअल तरीके से शिरकत की इजाजत तलब की। अदालत ने मामले की समाअत 6 जुलाई तक मुलतवी कर दी। केस में शामिल दीगर तमाम मुल्जिमान अदालत में हाजिर हुए। रिपोर्ट्स के मुताबिक अल्लू अर्जुन, जो इस वक्त मुकदमे में मुल्जिम नंबर 11 है, इस वक्त मुंबई में फिल्म की शूटिंग में मसरूफ है। ये मुकदमा 4 दिसंबर साल 2024 को हैदराबाद के संध्या थिएटर में फिल्म पुष्पा 2 के प्रीमियर के दौरान पेश आने वाली भगदड़ से मुतालिक है। बड़ी तादाद में मद्दाह अदाकार की एक झलक देखने के लिए जमा हुए थे, जिसके दौरान भगदड़ मच गई। इस हादसे में 39 साला खातून रेवती की मौत हो गई थी, जबकि उनका 8 साला बेटा शदीद जख्मी हो गया था। हैदराबाद के संतोष नगर पुलिस स्टेशन हदूद में एक मजदूर को मुबैना तौर पर उसके दोस्त ही ने कत्ल कर दिया। मकतूल की शिनाख्त राजू के तौर पर हुई है। इत्तलात के मुताबिक राजू और उसके दोस्त नागराजू के दरमियान किसी बात पर तनाज़ा पैदा हो गया, जिसके बाद नागराजू ने मुबैना तौर पर एक वजनी पत्थर से हमला करके राजू को हलाक कर दिया। ये वारदात राजन्ना तोटा इलाके में इतवार की रात देर गए पेश आई। वाक़े की इत्तला मिलते ही संतोष नगर पुलिस मौके पर पहुंच गई और नाश को पोस्टमार्टम के लिए मुर्दाखाना मुंतकिल कर दिया। पुलिस ने इस सिलसिले में मुकदमा दर्ज करते हुए तहकीकात शुरू कर दी। पुलिस हुक्काम के मुताबिक कत्ल की असल वजह अभी सामने नहीं आई है। मुलजिम के खिलाफ कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जा रही है। बॉलीवुड के मारूफ अदाकार पंकज त्रिपाठी के भाई पर कातिलाना हमले का वाकया पेश आया। रियासत बिहार के जिले गोपालगंज में जमीन के तनाज़े के दौरान पंकज त्रिपाठी के बड़े भाई विजेंद्र तिवारी पर मुखालिफिन ने मुहलिक हथियारों से बेरहमाना हमला कर दिया, जिसके नतीजे में वो शदीद जख्मी हो गए। पुलिस के मुताबिक बेलसंद मौजे में विजेंद्र नाथ तिवारी का मुकामी अफराद के साथ जमीन के मामले पर काफी अरसे से तनाज़ा चल रहा था। इसी सिलसिले में रात के वक्त चंद अफराद ने मंसूबबंद तरीके से उन पर अचानक लाठियों और तेजधार हथियारों से हमला कर दिया। शदीद हमले के बाइस उनका बहुत
بہت زیادہ خون بہہ گیا اور وہ موقع پر ہی گر پڑے۔ شدید زخمی وجیندر ناتھ تیواری کو ارکان خاندان نے فوری طور پر مقامی ماڈل صدر اسپتال منتقل کیا۔ وہاں ابتدائی طبی امداد دینے کے بعد ڈاکٹروں نے بتایا کہ ان کی حالت نہایت نازک ہے۔ بہتر علاج کے لیے انہیں فوری طور پر پٹنہ کے خانگی اسپتال منتقل کیا گیا، جہاں ماہر ڈاکٹروں کی نگرانی میں ان کا علاج جاری ہے۔ اس معاملے میں شکایت کی بنیاد پر پولیس نے حملے میں ملوث ایک ملزم کی شناخت کر کے اسے گرفتار کر لیا۔ آندھرا پردیش کے ضلع کاکیناڈا کے پٹھاپورم منڈل کے چترادا گاؤں میں پیش آئے ایک دل دہلا دینے والے واقعے میں فریج سے پانی لانے میں معمولی تاخیر پر ایک بیٹے نے اپنی ماں پر بے ایمانہ حملہ کر دیا، جس کے نتیجے میں شدید زخمی خاتون علاج کے دوران دم توڑ گئی۔ پولیس کے مطابق ای بی سی کالونی کی رہنے والی 45 سالہ پینٹا ناگمنی نے 9 جون کو اپنے بیٹے راجا بابو کو دوپہر کا کھانا پیش کیا تھا۔ کھانا کھانے کے دوران راجا بابو نے فریج سے پانی لانے کو کہا۔ پانی لانے میں چند لمحوں کی تاخیر پر وہ طیش میں آ گیا اور چیختے ہوئے فریج کی طرف بڑھا۔ اس دوران دروازے سے ٹکرا کر خود بھی زخمی ہو گیا۔ غصے سے بے قابو ہو کر راجا بابو نے پانی لے کر آنے والی ماں کا سر پوجا گھر میں رکھی لکڑی کی چوکی سے زوردار دے مارا، جس سے وہ شدید زخمی ہو کر خون میں لت پت زمین پر گر پڑی۔ اسی دوران گھر پہنچنے والے شوہر تریمور تھولو اور دیگر رشتہ داروں نے ناگمنی کو فوری طور پر کاکیناڈا کے سرکاری اسپتال منتقل کیا، جہاں وہ کئی دنوں سے زیر علاج تھی۔ تاہم اتوار کی صبح وہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے چل بسی۔ پولیس نے مقدمہ درج کرتے ہوئے تحقیقات شروع کر دی۔ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی ممبئی سے نئی دہلی روانہ ہوئے، جہاں وہ 2 دن قیام کریں گے۔ تلنگانہ کے مختلف پروجیکٹس، خاص طور پر حیدرآباد میٹرو فیز 2 پروجیکٹ کی منظوری کے لیے مرکز سے نمائندگی کی جائے گی۔ رائے دور کی اراضی معاملے میں اسٹیٹ بینک آف انڈیا سے جاری تنازعے پر وزیر اعلیٰ ریزرو بینک آف انڈیا اور مرکزی وزراء سے نمائندگی کا منصوبہ رکھتے ہیں۔ ریونت ریڈی نے ممبئی میں شرد پوار کی نواسی اور رکن پارلیمنٹ سپریا سولے کی دختر ریوتی کی شادی میں شرکت کی، وہاں سے نئی دہلی روانہ ہو گئے۔ وزیر اعلیٰ کے قریبی ذرائع نے بتایا ہے کہ اسٹیٹ بینک آف انڈیا کی رائے دور کی اراضی کے خلاف ہائی کورٹ میں درخواست پر وزیر فائنانس نرملا سیتارمن سے نمائندگی کریں گے۔ رائے دور اراضی معاملے میں ایس بی آئی کی ہائی کورٹ سے رجوع ہونے کے بعد سرکاری سطح پر ایس بی آئی کے معاملات متاثر ہونے کا امکان ہے۔ اسی دوران وزیر اعلیٰ نے مرکزی وزیر جی کشن ریڈی کو مکتوب روانہ کر کے حیدرآباد میٹرو ریل فیز 2 اور دیگر زیر التواء پروجیکٹس کی منظوری میں تعاون کی خواہش کی ہے۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ وہ 22 اور 23 جون کو نئی دہلی میں دستیاب رہیں گے۔ انہوں نے کشن ریڈی سے خواہش کی ہے کہ میٹرو ریل پروجیکٹ کے لیے وزیر اشونی ویشنو سے ملاقات کا اہتمام کریں۔ ریونت ریڈی حیدرآباد میٹرو ریل فیز 2 کی منظوری کے علاوہ انڈین ریلوے فائنانس کارپوریشن سے منظورہ قرض کی اجرائی کی نمائندگی کریں گے۔ تو ناظرین، سیاست ایکسپریس میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے آپ بنے رہیے سیاست ٹی وی کے ساتھ۔ فی الحال مجھے دیں اجازت، خدا حافظ۔